बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम कैपिटल लाइव विद अनीका। मैं हूं आपके साथ अनीका निसार। नाज़रीन, ईसीपी के बाहर आज पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट ने एक एहतजाज किया। एहतजाज था 2014 में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के फॉरेन फंडिंग के हवाले से एक केस था, वो लटका हुआ है। 6 साल गुजर गए, उसके ऊपर कोई नतीजा सामने नहीं आया। इसके खिलाफ एक एहतजाज था। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो कि अभी इख्तदार में बैठी है, इसने कई दफ़ा एप्लीकेशंस देकर इस तमाम कार्रवाई को खुफिया रखने की एप्लीकेशंस भी दी, लेकिन हाल में उनके स्टैंस की तब्दीली ने बहुत सारे सवालात को जन्म दे दिया है। सबसे पहला स्टैंस ये था कि हम लोगों ने कोई फॉरेन फंडिंग नहीं ली, और उसके बाद का स्टैंस ये था कि हमने 2 कंपनियां बनाई थी, उसके एजेंट्स के जरिए अगर कोई ऐसी फंडिंग आ गई हो तो उसके अंदर हमारा यानी प्रिंसिपल का यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान साहब का कोई कसूर नहीं है। ये स्टैंस ऐसा स्टैंस है जिसने मौका दिया पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट को एहतजाज करने का। आज पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट ने इस जलसे में, इस एहतजाज में क्या कहा वो सुने। एक फतवे की बात भी हुई, लेकिन वो मैं नेक्स्ट सेगमेंट में बात करूंगी, लेकिन पहले ये सुन लीजिएगा। इमरान खान ने अपने जुर्म का एतराफ कर लिया है, तो जब जुर्म का एतराफ कोई कर लेता है तो उसके बाद फैसला नहीं होता, उसके बाद सिर्फ सजा होती है। 5 फरवरी को इंशाअल्लाह फिर लियाकत बाग में मिलेंगे और भरपूर तौर पर मिलेंगे, और जब तक इनका जनाजा नहीं निकालेंगे, मौलवी जनाजा पढ़ के ही छोड़ता है, हम इनका जनाजा पढ़ कर ही छोड़ेंगे। तो ये डिस्कशन का हमारा महवर रहेगा। दूसरे सेगमेंट के अंदर हम थोड़ी सी अर्नब गोस्वामी की भी बात करेंगे, जो कहता तो अपने आप को जर्नलिस्ट है लेकिन पता नहीं क्या है। मेरे मेहमान आज जो हैं उनका मैं तारुफ करवा दूं। मेरे साथ जनरल एजाज अवान साहब मौजूद होंगे। जनरल साहब, थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग मी। मेरे साथ मुनीब फारूक मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया मुनीब, आपने ज्वाइन किया हमें। इसके अलावा हमारे साथ कंवर दिलशाद साहब मौजूद हैं, जो कि सेक्रेटरी ईसीपी रह चुके हैं। बहुत शुक्रिया कंवर दिलशाद साहब, आपने भी हमें ज्वाइन किया। अभी ब्रेक की तरफ जाएंगे, ब्रेक के बाद वापस आएंगे, उसके बाद फिर शो को कंटिन्यू करेंगे। वेलकम बैक आफ्टर ब्रेक। ब्रेक पर जाने से पहले कुछ इब्तदाई आपके सामने रखा। मौलाना फजल रहमान साहब ने एक फतवा दिया इस पूरे एहतजाज में। जनरल साहब, आपकी तरफ आने से पहले मैं वो फतवा सुनवाना चाहूंगी, उसके बाद फिर मैं सवाल की तरफ आती हूँ। मैं कहता हूँ, हम जिस मैदान में निकले हैं ये शरई लिहाज से जिहाद है और इससे पीछे हटना गुनाह है। जनरल साहब, आपने सुना ये फतवा जिहाद का रुतबा दे दिया इस तमाम जद्दोजहद को, इस तमाम एहतजाज को। ये बहुत बड़ी बात है। इट्स नॉट अ स्मॉल थिंग। ये हमारे यहाँ कब ये ख़त्म होगा कि सियासत में फतवे दे दिए जाएं एक दूसरे के खिलाफ, एक दूसरे को गद्दार डिक्लेयर कर दिया जाए। आज मोदी का जो यार है गद्दार है के नारे लग रहे थे, पिछली हुकूमत में यही नारे नवाज शरीफ साहब के खिलाफ लगते थे। हम कब ये सर्टिफिकेट गद्दारी का या हुब्बुल वतनी का, मजहब दोस्ती का या मजहब दुश्मनी का, ये कब हम फतवे देना बंद करेंगे? थैंक यू वेरी मच अनिका। देखिए, अनफॉर्चुनेट बात ये है कि हमारे ये सो कॉल्ड मौलाना मजहबी कार्ड तो हमेशा से इस्तेमाल करते आए हैं, लेकिन साथ साथ ये बात बड़ी हौसला अफजा है कि 22 करोड़ आवाम में से 6% से ज्यादा ने कभी इनकी पजीराई नहीं की जो मजहब को सियासत में लेकर आते हैं। मजहब हमारी जिंदगियों में है, हमारा ओढ़ना बिछोना है, हमारी आखिरत का पूरा दारोमदार और इस जिंदगी का कंडक्ट मजहब के मुताबिक होना चाहिए, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन जब मजहब को सियासत में घसीट कर ले आते हैं, मैं आज इनका एक बयान सुन रहा था। क्या एक मौलाना को ये बात जेब देती है कि वो सुनी सुनाई बात बगैर सच के, हमारा मजहब ये कहता है कि झूठा होने के लिए इतनी काफी है कि आप एक सुनी सुनाई बात उसको बिला तहकीक आगे पास कर दें। उन्होंने आज कहा है कि मैं 2012 से बता रहा हूं कि ये शख्स इमरान खान हिंदुस्तान और इजराइल का एजेंट है, इनकी फंडिंग वहां से होती है। इस मौलाना को ये कहें कि अगर आप आलिम दीन हो तो ये एविडेंस लेकर सुप्रीम कोर्ट में जाओ, इनके अखराजात मैं उठाऊंगा, कह दें इनको। इंटरेस्टिंग, आप उठाएंगे जनरल साहब? मैं उठाऊंगा अखराजात। अगर इमरान खान की भारत और इजराइल से फंडिंग हो रही है और मौलाना के पास एविडेंस है तो मैं अखराजात उठाने को तैयार हूं। इनको कहें चलें बिस्मिल्लाह करें और कोर्ट में इमरान खान को चैलेंज करते हैं। ये बड़ी अनफॉर्चुनेट बात है
کہ ہمارے سیاسی پلیٹ فارم جس کو یوز کیا جاتا ہے، چاہے وہ پی ڈی ایم ہو یا کوئی ذاتی پارٹی کا اپنا پلیٹ فارم ہو، وہ بیانات داغتے ہیں، کبھی پیٹ پھاڑنے کی بات کرتے ہیں، کبھی قومی امانت واپس مانگنے کی بات کرتے ہیں، کبھی علی بابا اور 40 چور کا الزام لگاتے ہیں، ادھر سے رحمان ملک وارننگ دیتا ہے کہ زبان سنبھال کے بات کرو، ہم فائلوں سمیت تمہارے ثبوت پیش کریں گے۔ جب بے نظیر کے خلاف سوئس کورٹ کا فیصلہ آیا تو اس ملک کا پرائم منسٹر بے نظیر کی لائلٹی میں ملک کو 60 ملین پاؤنڈز کا نقصان دے کے وزارت عظمیٰ چھوڑ کے گھر چلا گیا کہ میں پاکستان کے لیے نہیں کروں گا کام، میں اپنی پارٹی مفاد کے لیے کروں گا۔ تو جب اس طرح کی ذہنیت کے ساتھ لوگ سیاست کریں تو یہ بہت بڑی بدقسمتی ہے اس ملک کی کہ یہ لوگ سیاسی، میں تو انہیں لیڈر کبھی سمجھا ہی نہیں کسی کو بھی، میں کہتا ہوں یہ پیشہ ور سیاستدان اس طریقے سے سیاست کرتے ہیں ہمارے ملک میں، جو بڑی افسوسناک بات۔ رائٹ جنرل صاحب، منیب آپ کی طرف میں آؤں گی، فتوے سے ذرا ہٹ کے۔ منیب ایک اور نعرہ لگا، وہ تھا جی مودی کا جو یار ہے غدار ہے، غدار ہے۔ یہ اس حکومت کے بارے میں لگا، پچھلی حکومت کی باری میں وہ پچھلی حکومت کے لیے لگا تھا، یہ ری سائیکل ہوتے رہتے ہیں غداری کے نعرے ہمارے یہاں۔ آپ کو ابھی یہ چیز، یہ فنومینا جو ہے پاکستانی سیاست سے کسی طریقے سے ختم ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے؟ when are we going to get rid of this؟ دیکھیے میرے خیال میں کوئی اس سے تھوڑی سی ڈس اپوائنٹنگ ہوگا لوگوں کے لیے، آپ کے ویورز کے لیے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ کم از کم ہماری لائف ٹائم میں تو میں اس کو ختم ہوتے نہیں دیکھ رہا، بیکاز اٹس ایزیلی سولڈ ان ٹوڈیز پالیٹکس۔ اور یہ نعرہ بالکل نیا نہیں ہے کہ جو بھارت کا یار یا ہندو کا جو یار یا مودی کا جو یار، یہ سارے جو معاملات ہیں پہلے بھی الزامات اور بھارتی ایجنٹ اور فلانا ایجنٹ، یہ تو پہلے بھی ہمارے ملک کی سیاست کے اندر رہے ہیں۔ پی ٹی آئی از گیٹنگ the taste of its own medicine۔ ان فیکٹ جو بھی پارٹی حکومت میں آتی ہے وہ پہلے یہی کچھ کر کے آتی ہے، دوسرے کو بلیم کر کے آتی ہے، تو جب وہ حکومت میں آتے ہیں تو یہی کچھ دیکھتے ہیں۔ لیکن میں I must give benefit of doubt to everybody and I must say مجھے نہیں لگتا کہ کوئی بھی جماعت ہمارے ملک کے اندر ایسی ہے یا کوئی بھی لیڈر ایسے ہمارے ملک میں اندر ہے، کوئی سیاستدان جو مودی کا یار ہے اور جو بھارت کے ساتھ ہمدردی رکھتا ہے۔ نو، سارے لوگ ملک سے مخلص ہیں، پاکستان کے ساتھ ہی ان کی سیاست ہے، پاکستان کے ساتھ ہی وہ چل سکتے ہیں آگے۔ مجھے نہیں لگتا کہ یہاں پر کہہ دینا کہ جی مودی کا یار ہے فلانا اور فلانے نے یہ کر دیا، فلانے نے وہ کر دیا، اٹس ناٹ سم تھنگ نائس۔ ہاں، ملکوں کے درمیان اچھے روابط قائم کرنے کی خواہش کرنا، اس کو میرے خیال میں گردانا نہیں جانا چاہیے ایز بینگ somebody's agent یا فلانے کا یار۔ اور if I'm a پاکستانی that does not mean کہ مجھے یہ الاؤ نہ کیا جائے کہ میں اپنی جو اسٹیٹ پالیسی ہے اس کو کرٹیسائز نہ کر سکوں۔ by criticizing my state policy I do not become anti national۔ مجھے یہ نہیں کہنا چاہیے کسی کو، لیکن انفارچونیٹلی بڑا آسانی سے کہہ دیا جاتا ہے، which is a sad truth۔ رائٹ منیب، قمر دلشاد صاحب، الیکشن کمیشن آف پاکستان کی ذرا بات کر لیتے ہیں۔ ایک ایسا ادارہ جس نے انتخابات کو صاف اور شفاف بنانا ہے یا میک شور کرنا ہے کہ وہ صاف اور شفاف ہوں، وہ پچھلے 6 سال سے ایک فورن فنڈنگ کا کیس ہے، اس کو نمٹا نہیں پایا۔ 6 سال ہو گئے، پی ڈی ایم کو بھی مواد مل رہا ہے احتجاج کرنے کے لیے، پاکستان تحریک انصاف کے جو فورن فنڈنگ کا معاملہ ہے وہ بھی کلیئرلی سامنے نہیں آ رہا۔ کہا یہ جا رہا ہے کہ بہت ساری چیزیں جو ہے وہ اقتدار میں ہونے کی وجہ سے پاکستان تحریک انصاف مینج کر گئی۔ ای سی پی کی کتنی کوتاہی آپ کو اس تمام معاملے میں نظر آتی ہے؟ اس میں الزامات جو خیر سیاسی پارٹی الزام تو لگاتی رہتی ہے، لیکن گراؤنڈ ریئلٹی یہ ہے، زمینی حقائق کو اگر ہم دیکھیں تو الیکشن کمیشن نے واقعہ اتنا ایک اہم کیس تو نہیں تھا، لیکن اس کو اتنا اہم بنا دیا تھا کہ انٹرنیشنل لیول پر چلا گیا۔ اس میں الیکشن کمیشن کی کوتاہی بھی شامل ہے، لیکن الیکشن کمیشن پاکستان کا کہنا یہ ہے کہ جب ہم نے 2014 سے یہ کیس زیر سماعت ہے تو ہمیں اتنی کیس کی اہمیت نہیں تھی، اور اس وقت تو نواز شریف کی گورنمنٹ تھی، وہ پرائم منسٹر تھے، حکومت ان کے پاس تھی، چیف الیکشن کمیشنر بھی جو ہے وہ بھی ان کے ایک قسم کے خیر خواہ میں شامل تھے، لیکن انہوں نے کبھی اس کے بارے میں کوئی دھیان ہی نہیں دیا۔ اب لیکن جو یہ حالات بدلتے چل گئے، تحریک انصاف سے بھی غلطی ہوئی ہے کہ اتنا اہم کیس نہیں تھا، انہوں نے عدالتوں میں جا کے وہ اسٹے لینا شروع کر دیا، تو عدالتوں نے جو اسلام آباد ہائی کورٹ میں 3.5 سال کیس چلتا رہا، اتنے میں نواز شریف گورنمنٹ ختم ہو گئی۔ تو اب یہ سارے جو معاملات ہم دیکھ رہے ہیں، اس کے بعد سپریم کورٹ آف پاکستان میں کیس چلا گیا، وہ اپنا حنیف عباسی نے بلا وجہ سپریم کورٹ میں کیس کر دیا، تو وہاں 1 سال وہاں لگ گیا، انہوں نے ایک فیصلہ کر دیا کہ آپ اسکوٹنی بنا لیں
और स्कूटनी कमेटी के साथ साथ ये भी हुक्म जारी कर दिया कि बाकी सियासी जमातों के भी आप जो हैं उनके भी फंड जो है जो भी आती है असासे को अशवारे इलेक्शन को पाकिस्तान आप छानबीन करें। जब वो फैसला आ गया तो तहरीक इंसाफ ने नवाज लीग और पीपल पार्टी के खिलाफ जो है वहाँ एक रेफरेंस दाखिल करवा दिया। तो ये एक टेक्निकल तौर पर जो है ये लीगल तौर पर केस चलता रहा। लेकिन इसमें सबसे बड़ी अहम बात यह है कि केस में कोई ऐसा कोई मामला है जिस पर के कुरान जमात जो है उस पर कोई कंफर्टेबल नहीं है और उस लिहाज से मुख्तलिफ तरीके से हेले बहाने भी करते रहती है, अपने वकला भी बदलते रहती है। तो अब ये सूरत हाल बिल्कुल फाइनल हो गया है। हमें नजर आ रहा है कि ये 20 जनवरी को यानी कल जो है वो इलेक्शन कमीशन की जो स्कूटनी कमेटी जो 1.5 साल से तो तमाम रिकॉर्ड की छानबीन कर रही है तो वो अपनी सिफारिशात जो है वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को पेश कर देंगे। इसमें सबसे बड़ी इसमें स्कूटनी कमेटी की भी एक कोताही भी है या उनकी दानिशमंदी नहीं है या लैक ऑफ विजडम है, उनके अंदर कोई विजन नहीं है या उनकी काबिलियत पर हरफ आ रहा है। तो 2 दफा इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को अपनी रिपोर्ट पेश की, लेकिन इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान में बड़े मौजूद जज बैठे हुए हैं, 4 जज हैं, चीफ इलेक्शन कमीशन भी बहुत बड़े ब्यूरोक्रेट रहे अपने जमाने के, तो वो उन्होंने उसको रिजेक्ट कर दिया। तो इसमें आपने क्या लिखा है, इसमें अब हम ज्यादा है ना उसका कोई नजर आ रहा है ना आपको समझ आ रही है। तो 2 दफा इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान ने स्कूटनी कमेटी के सिफारिशात को तजावीज को रिजेक्ट किया, अब रिमांड कर दिया। अब तीसरी मरतबा जो है हमें नजर आ रहा है कि वो इलेक्शन कमीशन को पेश कर देंगे और इलेक्शन कमीशन उसकी सिफारिशात पर अपना खुद फैसला करने की मिजाज है। तो हमारी नजर में अगर जो फैसला करने की मिजाज है वो हम बता देते हैं। वो हमारा जो इलेक्शन एक्ट 2017 है उसका सेक्शन 204 है, उसमें ये लिखा हुआ है कि अगर कोई साबित हो जाए कि किसी पार्टी ने भी ममनुआ फंड हासिल किए हैं और जो गैर कानूनी है तो उसको वो जब्त कर सकते हैं। अच्छा कमर दिलशाद साहब अभी ब्रेक की तरफ जाएंगे, ब्रेक के बाद वापस आएंगे। उसके बाद फिर मैंने आपको ममनुआ फंडिंग की जो हम बात कर रहे हैं, जो कि आपने एक्सप्लेन भी किया कि ममनुआ फंडिंग होती क्या है, उसके हवाले से एक और सवाल है, लेकिन एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक पे जाने से पहले हम बात कर रहे थे फॉरेन फंडिंग के हवाले से। आज जो जलसा और धरना हो रहा था उसके हवाले से पीडीएम का। कमर दिलशाद साहब मैं आपकी तरफ ही वापस आऊंगी। ये आप ममनुआ फंड्स की बात कर रहे थे, अगर साबित हो जाता है कि ये ममनुआ फंड्स थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के या किसी और जमात के, तो फिर क्या होगा, उसका नतीजा क्या होगा अगर ममनुआ फंड्स पकड़े जाएं? तो अगर ममनुआ जो फंड जो है वो जब्त हो जाता है तो इलेक्शन कमीशन तो उनका सिंबल वापस नहीं करेगा, खामोशी इख्तियार करेगा, जैसे हमें नजर आ रहा है, नजरअंदाज कर देगा। लेकिन जो उसमें लिखा हुआ है कि अगर इस फैसले के खिलाफ 204 के फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में 30 दिन के अंदर अंदर अपील दायर की जा सकती है। तो दोनों पार्टी या तो हुकूमत जाएगी कि जनाब ये फैसला दुरुस्त नहीं हुआ, या फिर जिसने मुद्दई बना हुआ है वो जाएगा कि जनाब फैसला दुरुस्त नहीं हुआ, सेक्शन 215 जो है उसको इग्नोर कर दिया गया। तो दोनों मामले में बड़ा गंभीर मसला है। हम आपकी साथ से ये गुजारिश करेंगे कि बना वजीर आजम साहब को उनके जो एडवाइजर हैं, उनके जो मशीर हैं, उनके जो कानूनदान बैठे हुए हैं दाएं बाएं, वो उनको अंधेरे में रखा हुआ है, उनको सही हकायक बयान नहीं कर रहे। उनको 2-3 साल से यही तासर दिया जा रहा है पिछले साल से कि जनाब कुछ भी नहीं है, केस खत्म हो जाएगा, इसमें कोई वैल्यू कोई नहीं है। लेकिन नहीं, हकायक बयान करना इस वक्त बदकिस्मती इमरान खान की है कि उनके एडवाइजर उनको सही हकायक बयान नहीं कर रहे या पता नहीं। हाँ, ये हकीकत है, राइट। ये मैं हकीकत बयान कर रहा हूँ कि उनको नहीं एडवाइस की जा रही। अब आप ये देखें, इमरान खान साहब ने एक बहुत बड़ा ऐलान जारी किया, सरकारी बयान जारी किया प्राइम मिनिस्टर की तरफ से कि 2 पार्टियां पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज और पाकिस्तान पीपल पार्टी को मिडिल ईस्ट के 2 अहम मालिकों ने फंड दे रहे हैं, उनको फंड दिया जा रहा है। मैं उनके नाम नहीं बताना तो वही प्राइम मिनिस्टर फरमा रहे हैं। अब जनाब अगर इसके ऊपर भी इलेक्शन कमीशन में दिखाए इतनी जरूरत नहीं है, लेकिन बहरहाल अगर कोई पार्टी सुप्रीम कोर्ट में जाके ये कहे कि वजीर आजम साहब ने बहुत बड़ा अहम बयान जारी कर दिया है, आप उनको इन कैमरा बुला के पूछे तो वो ममालिक कौन से हैं। अगर वो नाम ना बताएं तो प्राइम मिनिस्टर पर भी एक्शन हो सकता है कि आप इतना बड़ा बयान क्यों जारी कर दिया। अगर वो नाम बताते हैं तो वो पार्टियां जो है वो कारगर हो सकती हैं। राइट, ठीक।
जनरल साहब, अब घूम फिर कर बात फिर यही आती है कि चलिए सारी की सारी पेशावराना सियासत जो करते रहे लोग, ख़ानदानों की डायनेस्टिक सियासत करते रहे, वो गलत है। लेकिन फिर बात आ जाती है जिस वजह से आज ECP के बाहर एहतजाज हो रहा था, वो था फॉरेन फंडिंग केस। पहले PTI ना करती आई, लेकिन अब कह रहे होगा अगर कोई गड़बड़ तो एजेंट्स के थ्रू होगी। और आज मौका भी PDM को इसीलिए मिला कि PDM कहती है कि बेसिकली तो प्रिंसिपल है जो कि तमाम चीज़ों का रिस्पॉन्सिबल होता है, चाहे एजेंट करे या ना करे कोई काम उल्टा पुल्टा, उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी प्रिंसिपल पर आती है। तो घूम फिर कर क्या पाकिस्तान तहरीके इंसाफ PDM को और अपोजिशन को ये मौके फराहम कर रही है कि उसके खिलाफ एहतजाज किए जाए? देखिए, बात यह है कि अगर बात है उसूल की, तो कोई भी सियासी शख्सियत या पार्टी कानून से बालातर नहीं है, सबका यकसा एहतसाब होना चाहिए। अगर इन तीनों पार्टियों के फॉरेन फंडिंग, और तीनों की होती है फॉरेन फंडिंग, जो लोग पाकिस्तानी बाहर बैठे हैं वो अपनी पार्टियों के वहां उनके विंग बने हुए हैं, UK में, कनाडा में, अमेरिका में, मिडल ईस्ट में, वो अपनी पार्टियों के लिए फंडिंग करते हैं और फंड कलेक्शन होती है। इन तमाम पार्टियों को ट्रांसपेरेंट तरीके से पीपल्स पार्टी को भी, नून को भी और PTI को भी ये शवाहिद फराहम करने चाहिए। और फिर अगर कहीं पे कोई फंडिंग मिसयूज हुई है, कोई फंड्स या उनमें फ्रॉड हुआ है, तो उसकी प्रोफेशनल तहकीक करके उनको सजा देनी चाहिए। चाहे उसकी जद में प्राइम मिनिस्टर इमरान खान आते हैं या मौलाना फजलुर रहमान आते हैं या आसिफ अली जरदारी आते हैं, जो भी उसके जद में आता है उनको सजा मिलनी चाहिए, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन ये नहीं हो सकता कि ये दोनों पार्टियां जिनके अपने केसेस पेंडिंग पड़े हैं इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में, और वो आज तक कोई सबूत मुहैया नहीं कर रहे फॉरेन फंडिंग का, ये जाकर मुतालबा करें कि PTI से मांगो। तो PTI मॉरल हाई ग्राउंड के लिए अपने सबूत मुहैया करे, लेकिन इन पार्टियों को भी इस्तिस्ना नहीं है, इन सब का भी एहतसाब इसी फोरम पर जहां ये खड़े हैं होना चाहिए। राइट। अच्छा, मुनीब की तरफ मैं मामला लेकर चलती हूँ। मुनीब, आपने आज जो जलसे के अंदर, एहतजाज के अंदर बात होते हुए सुनी, वो बार बार फॉरेन फंडिंग की तरफ थी। और फॉरेन फंडिंग के केसेस ना सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बल्कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और PMLN के खिलाफ भी हैं। ये तीन बड़ी जमातें, तीनों बड़ी जमातों के खिलाफ फॉरेन फंडिंग के केसेस हैं। Is this a matter that we should be worried about as a lawyer and as an analyst and as a journalist? आपको इसको किस तरीके से एनालाइज करते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया आपका। देखिए, अगर इसको जरा थोड़ा सा आप रिट्रेस करें, ये शुरू तो मामला क्योंकि अकबर एस बाबर साहब ने तहरीक इंसाफ के वो बानी रुकन थे, उनकी तरफ से इनिशिएट हुआ था। इससे पहले तो शायद इट वाज नेवर अ मैटर ऑफ कंसर्न फॉर एनीबॉडी, शायद किसी को पता भी नहीं था कि ये मामलात भी होते हैं जमातों के अंदर और फंडिंग के ये सूरत हाल भी होती है। अब जो पीपल्स पार्टी या PMLN के खिलाफ PTI की तरफ से लाया गया है, वो फारूक हबीब साहब लेकर आए हैं, वो तो देखिए वो खिफत मिटाने के लिए है कि ठीक है जी हमारा हो रहा है तो इनका भी होना चाहिए, सबका होना चाहिए, बिल्कुल फेयर है ना। बल्कि इलेक्शन कमीशन को तो ये एक्सरसाइज एट इट्स ओन भी करनी चाहिए कि हर पार्टीज को मॉनिटर करे और देखे उनकी फंडिंग कहाँ से हो रही है, क्या मामलात हैं। लेकिन इसमें जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए सबसे जो बुनियादी बात है वो ये है कि इम्प्रेशन जो पार्टी का रहा है वो तो यही रहा है कि बड़े अबव बोर्ड है, बड़ी ट्रांसपेरेंसी है, बड़ा मामला शफाफ है। लेकिन ऐसा है नहीं, क्योंकि जो 6 साल का कॉन्डक्ट है जमात का, यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का बहैसियत एक जमात, वो बड़ा डिसअपॉइंटिंग रहा है। और इलेक्शन कमीशन ने मुताद्दिद जगह पर ये कहा है कि बड़ी ही बुरी किस्म की जो अब्यूज़ ऑफ लॉ है वो किया गया है और डिलेइंग टैक्टिक्स इस्तेमाल की गई हैं। इलेक्शन कमीशन को बाकायदा रोकने की कोशिश की गई है ओवर द पीरियड ऑफ टाइम थ्रू वेरियस वेज के, उनको रोकने की कोशिश की है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ये मुतअद्दिद दफ़ा गए, एवरी टाइम दे हैव गॉन देयर, इनकी मामलात को एंटरटेन नहीं किया अदालत ने, क्योंकि इलेक्शन कमीशन का दायरा इख्तियार के अंदर हमेशा से रहा है कि वो पार्टीज की फंडिंग को देख सकता है। लेकिन जो परसेप्शन है उसको ये हिट जरूर करेगा अगर उनके खिलाफ भी मामला आता है। लेकिन मैं आपको सिर्फ ये थोड़ा सा इसमें जो मैं ऐड करना चाहूंगा इस बात में, वो सिर्फ ये है कि इससे ओवर एक्सपेक्ट किया जा रहा है।
دو صورتحال ہے جو مجھے لگتا ہے فرینکلی وہ یہ کیونکہ ہمارے ملک میں خالی ادارے آئسولیشن میں کام نہیں کرتے اور بھی بہت سے معاملات کو دیکھتے ہیں. مجھے لگتا ہے زیادہ سے زیادہ کیا ہوگا, ان کی کانفسکیشن آف فنڈز ہو جائیں گے, جو فنڈز آئے ان کو کانفسکیٹ کر دیا جائے گا بنام سرکار. یا اگر یہ واقعی ثابت ہوتا ہے کہ ایک فورن ایڈڈ پولیٹیکل پارٹی ہے تو پھر اس کے لیے سپریم کورٹ نے کچھ گائیڈ لائنز بھی دے دی تھی وہ حنیفہ واجد صاحب کے کیس کے اندر جو انہوں نے عمران خان صاحب کے خلاف کیا تھا. اس میں کیونکہ اس کا ذکر آیا تھا وہ یہ تھا کہ پہلے الیکشن کمیشن یہ سرٹیفائی کرے گا کہ واقعی یہ فورن ایڈڈ پارٹی ہے, ان کی فنڈنگ ہوئی ہے, ایویڈنس ہے. وہی پھر فیڈرل گورنمنٹ کے پاس جائے گا کہ کیا فیڈرل گورنمنٹ یہ ریفرنس بناتی ہے, اور جو ایونچولی جو معاملہ ہے وہ سپریم کورٹ کے پاس جائے گا اور وہاں پر ڈیسیجن ہوگا پارٹی کی ریزولوشن کے حوالے سے. بٹ دیٹس اے لانگ شاٹ, وہ مجھے نہیں لگتا, آئی ڈونٹ سی دیٹ ہیپننگ, کیونکہ جو معاملات ہیں جیسے میں نے پہلے عرض کیا کہ وہ اتنے آئسولیشن میں تو نہیں چل رہے ہوتے اور ادارے اتنے انڈیپینڈنٹلی تو کچھ کام نہیں کر رہے ہوتے کہ کسی کو کوئی غانو خان خبر نہ ہو. باقی ہاں اٹس ناٹ سم تھنگ دیٹ وی شوڈ بی ڈسکسنگ, بٹ کیونکہ پالیٹکس جو ہے اٹ ہیز بین ریڈیوسڈ ٹو دس, اور پی ٹی ایم کی جو پالیٹکس ہے وہ اس کے اوپر کلنگ آن کر رہی ہے تو ظاہری بات ہے اس کے اوپر ڈسکشن بھی ہوگی, بات بھی ہوگی. بٹ پاکستان تحریک انصاف کے لیے اٹس مور آف اٹ ہیز اے پرسیپٹیو ویلیو, بیکاز اگر وہ یہ ثابت ہوتا ہے تو پھر ظاہری بات ہے وہ ڈھنڈورا تو پیٹا جائے گا, یہ فورن ایڈڈ پارٹی ہے جی, انہوں نے فنڈ لے لیے, یہودی سے لے لیے, ہندو سے لے لیے, سو ڈرم بیٹ تو کیا جائے گا. رائٹ, چلیے میں بریک کی طرف جاؤں گی. بریک کے بعد پھر ہم نے ارنب گوسوامی کے حوالے سے بات کرنی ہے. پلوامہ اٹیک اور بہت سارے فالس فلیگ آپریشنز ہوتے رہے اور کیوں ہوتے رہے, اس کے حوالے سے بات کریں گے ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. بریک پہ جانے سے پہلے ہم پاکستانی سیاست کے حوالے سے بات کر رہے تھے. اب ذرا بات کرتے ہیں, آج ایک بڑا الزام لگتا رہا بھارت کا ایجنٹ ہے, غدار ہے, مودی کا یار ہے. یہ پچھلی حکومت میں بھی معاملات ہوتے رہے, لیکن جو بھارت کے ایجنٹس ہیں وہ اصل میں بھارت کے اپنے میڈیا کے لوگ ہیں. ارنب گوسوامی اپنے آپ کو اینکر کہتا ہے, جرنلسٹ کہتا ہے, لیکن اصل میں بی جے پی کے ہاتھوں میں کھیلنے والا ایک شخص سے زیادہ اس کا کوئی انٹروڈکشن نہیں ہے. ارنب گوسوامی کی چیٹس لیک ہوئی, ان چیٹس کے اندر یہ بات واضح ہوئی کہ بھارت فالس فلیگ آپریشنز کر کے اپنے ہی فوجی جوانوں کو جو ہے وہ ختم کرتا ہے, ہلاک کرتا ہے, اور سارا ملبہ اس کا پاکستان پہ ڈال دیا جاتا ہے. ہم اکثر کہتے تھے کہ ادھر کوئی انسیڈنٹ ہوتا نہیں ہے, ادھر جو ہے الزام پاکستان پہ لگ جاتا ہے, کوئی انویسٹیگیشن, کوئی فورینسک, کوئی شواہد, کچھ بھی نہیں, ڈائریکٹ پاکستان پہ الزام لگا دیا جاتا ہے, اور اس کے بعد پھر فالس اسٹرائک, سرجیکل اسٹرائک بھی کی جاتی ہے. جنرل صاحب, میں آپ کی طرف یہ سوال لے کر جاؤں گی. ہم لوگوں کو ارنب گوسوامی کی جو چیٹ لیک ہوئی ایک ایسے شخص کی طرف سے جو کہ بی جے پی نریندر مودی کے بڑے قریب سمجھا جاتا ہے, اس کے بعد ہمارے فورن منسٹر بڑے عرصے سے کہہ رہے ہیں کہ کوئی فالس فلیگ آپریشن اور ہو سکتا ہے. کیا ہمیں کوئی فالس فلیگ آپریشن ایکسپیکٹ کرنا چاہیے؟ انیکا, مختصر جواب یہ ہے. پہلی بات یہ ہے کہ he was a tool in the hands of Ajit Doval and Narendra Modi. He may be a journalist, he may be a scientist, he may be an academic person, but he was a tool in the hands of Ajit Doval and Narendra Modi, جو میڈیا پہ پرسپشن کریٹ کرنے کے لیے استعمال کیا جا رہا تھا. اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے. دوسری بات یہ ہے کہ دنیا میں فالس جو انفارمیشن ہے, فالس انٹیلیجنس پہ بیس کرتے تو آپریشنز ہمیشہ سے ہوئے ہیں, جنگیں بھی ہوئی ہیں. اگر ہمیں یاد ہو سب کو تو کولن پاول نے یونائٹڈ نیشن کے پلیٹ فارم پر ایک ڈوسیئر پیش کیا تھا, اور انہوں نے کہا تھا کہ عراق صدام حسین 45 منٹس میں نیوکلیئر اینڈ کیمیکل وار کر سکتا ہے اور وہ ویپن لانچ کر سکتا ہے. ہمارے پاس شواہد ہیں کہ جی ہیں. اس پہ بیس کر کے انہوں نے عراق پر حملہ کر دیا. وہاں سے ایک چھٹانک کیمیکل مواد نہیں نکلے, کوئی ویپن نہیں نکلا. اس طرح کی جو سازشیں ہیں وہ تو ہوتی رہتی ہیں, لیکن یہ بڑی گھناؤنی بات ہے کہ اس غریب ملک میں اپنی فورسز کو ایک طرف تو انہوں نے اڑی میں 6 فوجی مار کے ایک فالس فلیگ آپریشن کیا, پاکستان پر الزام لگایا اور کوئی ثبوت نہیں دے سکے. پھر پٹھان کوٹ میں انہوں نے ایئر بیس کے اوپر ایک فالس فلیگ آپریشن کروایا, کچھ ان کے ایئر فورس کے آدمی مارے گئے اور کچھ ایکوپمنٹ کا نقصان ہوا. اس کے لیے ہم نے جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم یہاں سے روانہ کی, لیکن انہوں نے اس ٹیم کو وہ سائٹ وزٹ بھی نہیں کرنے دی اور 4 دن بعد واپس بھیج دیا. کوئی شواہد, کوئی ایویڈنس پاکستان کی انوالومنٹ کی وہ نہیں دے سکے.
अब ये उन्होंने जब पुलवामा किया तो इसमें फिर 40 अपने आर्म्ड पर्सनल को मार दिया। अगर हुकूमत सियासी एडवांटेज के लिए अपनी फोर्सेस को यकीनन फिजिकली जानी तौर पे उन्हें हलाक करके पॉलिटिकल माइलेज लें और इंतखाबात के लिए करें, और फिर दोनों फोर्सेस की इतनी बेइज्जती करवा दी, लैंड फोर्सेस की भी और एयर फोर्स की तो नाक कटवा के रख दी कि वो बगैर कुछ अचीव किए अपने 2 तैयारे, एक Su-30 और एक मिग, पाकिस्तानी पायलट्स ने उनको गिरा दिया। एक हेलीकॉप्टर उन्होंने खुद शूट कर दिया बाय मिस्टेक। तो इस तरीके से फोर्सेस को बेइज्जत किया, अपने जवानों की जान ली और पॉलिटिकल माइलेज लेने में कामयाब हो गए। इंतखाबात में उन्होंने कामयाबी हासिल कर ली। अब इस माइंडसेट के साथ अजीत डोवाल और नरेंद्र मोदी से कोई उम्मीद नहीं है कि वो कल फिर ऐसा कर सकते हैं, ऐसा कोई फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन कर सकते हैं। लेकिन मुझे इसमें भी अल्हम्दुलिल्लाह कोई शक नहीं है कि उनको वो जवाब मिलेगा कि वो अपने जख्म चाटते रह जाएंगे। इंशाल्लाह। जनरल साहब, थैंक यू सो मच फॉर joining me in my show. It's a pleasure having you like always.